हम पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के मुतालिक, यानी जब दुरुस्त जुमले बनाने के लिए सब्जेक्ट के लिहाज से यानी सब्जेक्ट के मुताबिक वर्ब की दुरुस्त फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। यानी ये एहतियात की जाती है कि सब्जेक्ट और वर्ब आपस में एग्री कर रहे हों। इसे ही सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहते हैं। चंद पिछली वीडियोस में हमने सीखा था कि किस तरह से मुख्तलिफ किस्म के जुमलों के अंदर हर मुख्तलिफ किस्म के सब्जेक्ट के साथ वर्ब की किस खास फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी तरह से अब देखते हैं कि जब कॉम्पाउंड नाउन्स को जुमलों के अंदर सब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है तो उनके साथ वर्ब की किस फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो कॉम्पाउंड नाउन क्या होते हैं? ये ऐसे अल्फाज होते हैं कि जिनका इशारा एक से ज़्यादा लोगों या चीज़ों की तरफ होता है, लेकिन बजाते खुद एक कॉम्पाउंड वर्ड जो होता है उसे सिंगुलर या वाहिद तस्वर किया जाता है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ ग्रुप यानी लोगों का ग्रोह। तो अब इस लफ्ज़ से मुराद है कि एक से ज़्यादा लोग, लेकिन बजाते खुद ये लफ्ज़ जो है ये वाहिद है, लिहाजा इसके साथ जो वर्ब की फॉर्म इस्तेमाल की जाएगी वो वही होगी जो कि सिंगुलर अल्फाज के साथ या वाहिद अल्फाज के साथ इस्तेमाल की जाती है, जैसे कि ही, शी और इट, या फिर किसी भी वाहिद जगह, शख्स या चीज़ का जब जिक्र किया जाए तो उसके साथ वर्ब की जो फॉर्म इस्तेमाल की जाती है उसके आखिर में लेटर एस, ई एस या फिर आई ई एस का इजाफा किया जाता है। जैसा कि वॉक से बन जाएगा वॉक्स, वॉच से वॉचेस और क्राई से क्राइज। तो यही उसूल जो है इसे कंपाउंड वर्ड्स के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ कुछ और कंपाउंड वर्ड्स या कंपाउंड नाउन्स की एग्जांपल्स हैं, जैसे कि टीम, जैसे कि खिलाड़ियों की टीम होती है। इसी तरह से है लफ्ज़ कमिटी। ये किसी बड़े ग्रुप का एक छोटा हिस्सा हो सकता है जो चंद लोगों पर मुश्तमिल होता है, जिन्हें कोई ज़रूरी काम वगैरह सौंपा गया होता है, यानी कोई जिम्मेदारी दी गई होती है। इसी तरह से लफ्ज़ क्लास, जैसे कि स्कूल में स्टूडेंट्स की एक क्लास होती है। इसी तरह से लफ्ज़ फैमिली यानी ख़ानदान, जैसे कि किसी बहरी जहाज़ या हवाई जहाज़ का एक क्रू होता है, यानी लोगों का ग्रुप होता है जो उस जहाज़ की देखभाल वगैरह करते हैं। तो लिहाजा जब कॉम्पाउंड नाउन्स का जुमलों के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा सब्जेक्ट के तौर पर, तो उनके साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म इस्तेमाल की जाएगी? उनके साथ वर्ब की सिंगुलर फॉर्म इस्तेमाल की जाएगी, यानी जिसके आखिर में लेटर्स का इजाफा किया जाता है। तो चलिए अब चंद जुमलों को एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं। पहला जुमला है, मिलकर पढ़ेंगे। द टीम रन्स ड्यूरिंग प्रैक्टिस, यानी टीम मश्क के दौरान भागती है। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि लफ्ज़ टीम जो है, जो कि एक कॉम्पाउंड नाउन है, इसे सब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, लिहाजा इसके साथ जो वर्ब इस्तेमाल किया जा रहा है इसके आखिर में लेटर एस का भी इजाफा किया गया है, यानी वर्ब की बेसिक फॉर्म के आखिर में लेटर एस लगा दिया गया है और ये कहलाई जाती है वर्ब की प्रेजेंट फॉर्म, माफ़ कीजिएगा वर्ब की सिंगुलर फॉर्म, क्योंकि लफ्ज़ टीम जो है इसे एक सिंगुलर लफ्ज़ के तौर पर देखा जा रहा है। अब देखते हैं अगली एग्जाम्पल। द कमिटी डिसाइड्स हाउ टू वर्क, यानी कमेटी फैसला करती है कि किस तरह से काम करना है। तो इस जुमले में भी देखा जा सकता है कि वर्ब की जो फॉर्म इस्तेमाल की गई है ये सिंगुलर है। अब अगली एग्जाम्पल। द फैमिली हैज़ अ लॉन्ग हिस्ट्री, यानी उस खानदान की एक लंबी तारीख है। जैसे कि इससे पहले एक वीडियो में हम सीख चुके हैं कि थर्ड पर्सन सिंगुलर या किसी वाहिद शख्स या चीज़ के साथ लफ्ज़ हैज़ का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि ही हैज़, शी हैज़, इट हैज़ वगैरह। तो इसी तरह से यहाँ चूंकि एक कॉम्पाउंड नाउन इस्तेमाल किया गया है जो कि एक सिंगुलर वर्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लिहाजा इसके साथ भी हैज़ का इस्तेमाल किया गया है। अब अगली एग्जाम्पल। द क्रू इज़ प्रिपेयरिंग टू डॉक द शिप। शिप से मुराद है बहरी जहाज़ और डॉक से मुराद है जब किसी बहरी जहाज़ को साहिल समुद्र पर उतारा जाता है और उसमें से सामान को अनलोड या लोड किया जाता है, यानी उस पर सामान को लादा जाता है या उससे सामान को उतारा जाता है, तो इसको कहते हैं टू डॉक द शिप। और क्रू से मुराद है जहाज का अमला। तो इस जुमले का मतलब हुआ कि जहाज का अमला जो है या फिर बहरी जहाज का अमला उसे डॉक करने की तैयारी कर रहा है। प्रिपेयरिंग से मुराद है तैयारी करना।
تو اب یہاں اس جملے میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لفظ کرو جو ہے یہ ایک کمپاؤنڈ ناؤن ہے اور اسے سبجیکٹ کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، لہٰذا اس کے ساتھ اب کی بار ورب ٹو بی کی جو فارم استعمال کی گئی ہے وہ ہے از، جو کہ سنگولر الفاظ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے، اور چونکہ یہ جملہ پریزنٹ کنٹینیوس فارم میں بنایا گیا ہے لہٰذا یہاں لفظ از کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو اگر یہی جملہ پاسٹ کنٹینیوس فارم میں بنایا گیا ہوتا تو پھر یہاں از کی جگہ لفظ واز کا استعمال کیا جاتا، جو کہ وہ بھی صرف سنگولر الفاظ کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر از کی جگہ یہاں آر اور واز کی جگہ یہاں ور کا استعمال کیا جاتا تو یہ جملہ درست نہ رہتا، جیسے کہ the crew are preparing to dock the ship یا the crew were preparing to dock the ship درست نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ کے لحاظ سے جملوں کی ایک اور قسم۔ اگر کسی جملے میں سبجیکٹ کے ساتھ اس قسم کے الفاظ کا استعمال کیا جائے جیسے کہ with یعنی ساتھ، together with یعنی اس کے ساتھ، انکلوڈنگ یعنی بشمول اس کے یا پھر اس کو شامل کرتے ہوئے، accompanied by یعنی اس کا ساتھ دیتے ہوئے، in addition to یعنی اس کے علاوہ، یا پھر as well یعنی وہ بھی، اس قسم کے الفاظ کا اگر استعمال کیا جائے سبجیکٹ کے ساتھ تو اس قسم کے الفاظ کا سبجیکٹ یا ورب پر کوئی اثر نہیں ہوتا، یعنی ایک جملے کے اندر اس قسم کے الفاظ کی موجودگی کے باوجود بھی ہم صرف اس جملے کے سبجیکٹ کو ہی دیکھ کر اندازہ لگائیں گے کہ اس کے ساتھ کس قسم کے ورب کو استعمال کرنا ہے، یعنی اگر اس جملے کا سبجیکٹ سنگولر ہے تو اس کے ساتھ ورب کی سنگولر فارم کا استعمال کریں گے، اور اگر وہ سبجیکٹ جو ہے وہ پلورل ہے تو اس کے ساتھ ورب کی پلورل فارم کا استعمال کیا جائے گا۔ مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں، The president معاف کیجیے گا The president accompanied by his wife is traveling to India یعنی صدر اپنی بیگم کے ساتھ انڈیا کے سفر پر جا رہے ہیں۔ تو اس جملے کا سبجیکٹ جو ہے یہ ہے پریزیڈنٹ جو کہ سنگولر ہے، یعنی یہ واحد ہے، لہٰذا اس جملے کے اندر جو ورب استعمال کیا گیا ہے یعنی ورب ٹو بی کی جو پریزنٹ فارم ہے لفظ از، جو کہ سنگولر سبجیکٹ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے تو اس کا یہاں استعمال کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس جملے کے اندر اگر آر کا استعمال کیا جائے تو وہ درست نہیں ہوگا، جیسے کہ the president accompanied by his wife are traveling to India درست نہیں ہوگا۔ تو accompanied by his wife جو ہے یہ ایک قسم کی اضافی معلومات ہے جس کا تعلق سبجیکٹ سے ہے، لیکن اگر اس کو جملے سے نکال بھی دیا جائے تو تب بھی یہ ایک مکمل جملہ ہے۔ The president is traveling to India لہٰذا اس حصے کو جملے میں شامل کرنے کے بعد بھی صرف سبجیکٹ کو ہی دیکھا جائے گا۔ تو اسی طرح سے اگر اس جملے کو پاسٹ فارم کے اندر بنانا ہو تو اس کی جگہ کیا آئے گا، یہاں واز آ جائے گا۔ The president accompanied by his wife was traveling to India۔ اب دیکھتے ہیں اگلی اگزامپل، all of the books including yours are in that box یعنی تمام کتابیں بشمول تمہاری اس ڈبے کے اندر ہیں، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام کتابیں اور تمہاری کتاب بھی اس ڈبے کے اندر ہیں، یا پھر تمام کتابیں اور تمہاری کتابیں بھی اس ڈبے کے اندر ہیں۔ تو اب کی بار یہاں سبجیکٹ کے طور پر جو لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ پلورل ہے، لہٰذا اس کے ساتھ جو ورب کی فارم استعمال کی جا رہی ہے اس جملے کے اندر یہ وہ ہے جو کہ پلورل الفاظ کے ساتھ یعنی جمع الفاظ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے، یعنی جب ایک سے زیادہ چیزوں کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے جیسے کہ دے آر، وی آر وغیرہ کے ساتھ بھی لفظ آر کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے یہاں چونکہ بکس یعنی کتابیں تعداد میں زیادہ ہیں لہٰذا ورب کے طور پہ لفظ آر کا استعمال کیا گیا ہے جو کہ ورب ٹو بی کی پریزنٹ فارم ہے جسے پلورل یا جمع الفاظ کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے اگر اس جملے کو پاسٹ ٹینس میں بنایا جاتا تو آر کی جگہ لفظ ور آ جاتا، تو یہ جملہ ہو جاتا all of the books including yours were in that box۔ تو یہاں بھی ور کا استعمال اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ یہ ورب کی وہ فارم ہے جو کہ پلورل الفاظ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے سبجیکٹ ورب اگریمنٹ کا لیسن یہاں مکمل ہو گیا ہے۔ تو اب آپ اس ویڈیو کو ریپلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ جملوں کو پڑھنے، سمجھنے اور لکھ کر پریکٹس کرنے کی کوشش جاری رکھیے۔ سبجیکٹ ورب اگریمنٹ کو اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے اس موضوع پر بنائی جانے والی تمام ویڈیوز کو دیکھنا بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ جملوں کی بہت سی مختلف اقسام ہوتی ہیں لہٰذا ہر ویڈیو کے اندر
جملوں کی ایک مختلف قسم کے متعلق بتایا گیا ہے اور اسے ایگزامپلز کے ساتھ تفصیل سے ڈسکس بھی کیا گیا ہے، تو لہٰذا آپ کو ان ویڈیو سے بہت زیادہ مدد مل سکتی ہے اور سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ جو ہے اس کا سیکھنا بہت ہی ضروری ہے درست جملے بنانے کے لیے۔